लोग ये कहते हैं जी कि नहीं, क्लियर कट कहाँ लिखा है, कोई वर्स लेकर आए, कोई हदीस हमें दिखाएं जहाँ पे मना है कि लड़का और लड़की दोस्ती नहीं कर सकते। क्या लड़का और लड़की की दोस्ती जायज है? ये एक ऐसा सवाल है हमारे कल्चर में जिसको बहुत सी यूथ जिसको लेके कंफ्यूज्ड है, और हर एक ने अपने अपने आंसर्स बनाए हुए हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इसको हम अपनी दीन की रोशनी में देखें। बिकॉज सबसे पहली बात तो ये है कि हम मुसलमान हैं। देखें, या तो कोई ये कहे ना कि चलो मैं अपना नाम जो है वो रामचंद्र रख लेता हूँ या टॉम रख लेता हूँ, तो फिर तो ठीक है, फिर तो हम दीन के मुताबिक बात नहीं करेंगे, ना हम दीन आप पे अप्लाई करेंगे। लेकिन जब एक बंदा कह रहा है कि मैं अब्दुल्ला हूँ, मैं फातिमा हूँ, या मेरा नाम खदीजा है या आयशा है, या जाहिर है कि वो कहता है कि अहमद मेरा नाम है, वगैरह वगैरह जो मुसलमान नाम है, तो फिर जाहिर है कि फिर दीन अप्लाई होता है, फिर तो हमें इस्लाम के थ्रू ही बताना है ना। तो इसलिए सबसे पहली बात तो ये है कि कुछ लोग ये कहते हैं जी कि नहीं, क्लियर कट कहाँ लिखा है, कोई वर्स लेकर आए, कोई हदीस हमें दिखाएं जहाँ पे मना है कि लड़का और लड़की दोस्ती नहीं कर सकते। बल्कि इनफैक्ट ऑन द कॉन्ट्ररी कुछ लोग सूरह तौबा की आया है कि मोमिन मर्द और औरत आपस में दोस्त हैं, वली के वर्ड है ना, वली हैं। तो ये मैंने पहले भी एक बार क्लियर किया हुआ है अपनी वीडियो में कि वली से यहाँ पे मुराद है मददगार, वली से यहाँ पे मुराद है कि बहुत सीक्रेट कीपर्स हैं एक दूसरे को सपोर्ट करने वाले हैं। और ये आया कब नाजिल हुई? जब जाहिर है कि मदीना में हिजरत की, तो फिर अल्लाह ताला ने यही मोमिनीन को मैसेज दिया कि तुम सब सपोर्टर्स हो एक दूसरे के। यानी ये जो तुम्हारी बहन है, जो ब्लड रिलेशन की बहन नहीं है, लेकिन वैसे ही तुम्हारी सिस्टर इन इस्लाम है, सिस्टर इन ह्यूमैनिटी है, यू आर द सपोर्टर ऑफ दैट सिस्टर। इसी तरह जो औरतें हैं वो मर्दों की सपोर्टर है। तो ये यहाँ पे दोस्ती का कौन सा कॉन्सेप्ट जो है वो निकल आया इस आयत से। दूसरी बात ये है कि इस आयत में ये कहाँ से साबित हो रहा है, अल्लाह माफ करे कि मोमिन मर्द और औरतें जो है वो हाई फाइव्स करें और हग करें एक दूसरे को और दोस्तियां लगाते फिरें। अच्छा, पहली बात ये कि जो लोग ये कहते हैं कि कुरान और हदीस में कहाँ है, हमें दिखाएं कि कौन सी कुरान की वर्स में डायरेक्ट लिखा है कि मोमिन जो लड़का और लड़की और दोस्ती नहीं कर सकते आपस में। तो पहली बात तो ये है कि कुरान और हदीस में कहाँ लिखा है कि मैं किसी को थप्पड़ नहीं मार सकता। एग्जैक्ट वर्ड लिखा होना चाहिए ना कि मैं थप्पड़ नहीं मार सकता, थप्पड़ का वर्ड होना चाहिए कुरान और हदीस में। तो बात असल में ये है कि जरूरी नहीं होता कि कुरान और हदीस में एग्जैक्ट वो बात इस तरह से लिखी हो। कुरान और हदीस में जनरल प्रिंसिपल्स होते हैं, उन जनरल प्रिंसिपल से एक बात डिराइव की जाती है। जैसे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मोमिन वो है जिसके हाथ और जुबान से दूसरे लोग सेफ हैं। तो इससे साबित हो गया कि मैं किसी को थप्पड़ नहीं मार सकता बिला वजह। तो बाकी ये कि जाहिर है कि इस्लाम एक रियलिस्टिक वे ऑफ लाइफ है। कोई आपको लगाए तो इस्लाम ये इजाजत देता है कि आप भी उसको लगाएं, लेकिन माफ करना ये अफजल है। अल्लाह ताला ने जो है जाहिर है कि इसकी बहुत ज्यादा अल्लाह ताला ने तारीफ की है माफ करने वालों की, एहसान करने वालों की। हैविंग सेड इट, सिमिलरली कुरान और हदीस में अगर डायरेक्ट ये कहीं नहीं आया ना कि मर्द और औरत दोस्ती नहीं कर सकते, तो मतलब जैसे आप चाह रहे हैं कि क्लियर कट लिखा हो कि औरत और मर्द की दोस्ती नहीं हो सकती, तो फिर बहुत सी चीजें हैं जो कुरान में हदीस में क्लियर कट उन टर्मिनोलॉजी के साथ नहीं है जो टर्मिनोलॉजी आप चाह रहे हैं। हमेशा चीजें अखज की जाती हैं। हैविंग सेड इट, कितनी क्लियर कट हदीस है। प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब एक मर्द और औरत अकेले हो तो तीसरा शैतान होता है। अब बहुत से लोग ये कहते हैं कि नहीं जी, हम तो मेरी तो बहुत सी लड़कियां दोस्त हैं, मेरे तो बहुत से लड़के दोस्त हैं। स्पेशली यूनिवर्सिटी के लोग जो है वो डिसएग्री करेंगे आके। तो अर्ज ये है कि जस्ट बिकॉज आप जो है जाहिर है कि बहुत अनअफेक्टेड हैं, डिसेंसी के साथ पेश आ रहे हैं, तो जो रूल्स होते हैं ना पब्लिक वेलफेयर के लिए होते हैं। इस्लाम ये देखकर नहीं बना कि मोहम्मद अली पे कोई चीज अप्लाई हो रही है कि नहीं हो रही है, या फलाने पे अप्लाई हो रही है कि नहीं हो रही। इस्लाम इज फॉर पब्लिक वेलफेयर। पब्लिक वेलफेयर का तकाजा ये है कि मर्द और औरत का इख्तलात ना हो, मर्द और औरत की इंटरमिंगलिंग ना हो आपस में। बिकॉज आप क्या चाहते हैं कि हर कोई जो है वो औरतों के साथ बैठे और औरतों के साथ मर्द जो है वो मर्द जाकर बैठे वगैरह वगैरह। तो कितने मसले पैदा होते हैं। मतलब आप जितने मर्जी सो कॉल्ड लिबरल और मॉडर्न हो जाए, मैं यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट से इस वक्त मुखातिब हूँ,
آپ لوگ یونیورسٹی ٹائم پہ جتنے مرضی لبرل ہو جائیں, جتنے مرضی دوست رکھیں اور دوستیں رکھیں, دوستیاں رکھیں, فیمیل دوستیاں, شادی کرتے ہوئے آپ ہی لوگ ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں, میں مردوں سے مخاطب ہوں کہ سر میری وائف کے فرینڈز ہیں, میری ہونے والی وائف کے میل دوست ہیں اور مجھے بالکل نہیں پسند. تو میں نے اس کے سامنے جب یہ کنڈیشن رکھی تو وہ بہت غصے ہو گئی اور اس کی وجہ سے ہماری منگنی ٹوٹ گئی یا یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو پھر آپ ہی لوگ آ رہے ہوتے ہیں نا, آپ ہی لوگ سپورٹ کرنے والے ہیں یونیورسٹی لائف میں کہ نہیں یہ کیا مولویوں نے بات لگا لی ہے, مرد اور عورت دوست نہیں ہو سکتے, ہماری تو بہت ہے. اور آپ ہی لوگ شادی کے ٹائم پہ ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں کہ سر پلیز بتائیں میں اپنی ہونے والی وائف کے میل فرینڈز کیسے چھڑواؤں, مجھے برداشت نہیں ہوتا, مجھے یہ بیئر نہیں ہوتا کہ اس کے میل فرینڈز ہوں. اچھا چھوڑیں مسلمان کلچر کو چھوڑیں, میں آپ کو ہندوز کی مثال دے سکتا ہوں, آئی ٹاک ٹو دیم. میں آپ کو نان مسلمز کی مثال دے سکتا ہوں کہ ایون دے آر پوزیسو. یہ غیرت اور یہ نیچر انسان کے اندر ہے. ہاؤ کین یو الاؤ کہ آپ کی وائف کے میل فرینڈز ہوں اور وہ گھر بھی آ رہے ہیں اور ڈنرز بھی چل رہے ہیں اور آپ کی وائف بھی گیدرنگز میں جا رہی ہیں. یہ تو نان مسلمز بھی الاؤ نہیں کرتے. جو پڑھے لکھے نان مسلمز ہیں ان کی میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں, میرا ایکسپوجر ہے, میں اٹھتا بیٹھتا ہوں. یہ کوئی عقل مند اگر یہاں پہ بحث کرنے ہے کہ نہیں جی نہیں وہاں پہ تو بڑا اوپن کلچر ہے, تو یہ اس کا مطلب ہے آپ کبھی بیٹھے نہیں ہیں ان میں. اوپن کلچر آپ کو سمجھ آ جائے گا, ان کا میڈیا صرف اوپن کلچر دکھاتا ہے, اندر سے وہ ان کو پتا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. تو اس لیے بہت مسئلے مسائل پیدا ہوتے ہیں یہ میل فیمیل فرینڈشپ سے. کوئی بندہ ایموشنل ہوتا ہے, سینسٹیو ہوتا ہے, وہ فیلنگز پیدا کر لیتا ہے, اگلا پھر اس کے بعد وہ برو زون ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے بعد وہ فرینڈ زون میں آ جاتا ہے, پھر اس کا دل ٹوٹتا ہے. اسی طرح سیم گوز فار فیمیلز, they make friendship with males and then they get attached to them and then it's very difficult for them. تو یہ کیا کن چکروں میں آپ ڈل رہے ہیں, مطلب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. اسلام آپ کو نکالنا چاہ رہے ہیں ان چیزوں سے, مینٹلی آپ کو جو ہے وہ اسلام ایسی چیزوں میں آپ کو ڈالنا ہی نہیں چاہ رہا جو بلا وجہ کے سٹریس کاز کریں. اور اللہ نے ایک لائن ڈرا کر دی ہے کہ میل اور فیمیل کے درمیان ایک لائن ہے, بات ختم, اینڈ آف ٹاپک. مطلب ہاؤ کین سم ون, فیمیل بیٹھی ہوتی ہیں میلز میں بغیر یہ احساس کیے کہ وہ فیمیلز ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کی جسامت ایک اور طرح سے مطلب کریٹ کی ہے, میلز اور طرح سے ہیں. میں حیران ہوں کہ یہ تھاٹ ختم ہو چکا ہے کہ فیمیلز یہ سمجھنا بند ہو گئی کہ وہ فیمیلز ہیں, اور وہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ انہوں نے دوپٹہ لینا ہے اور انہوں نے کیا کرنا ہے, کیسے بیٹھنا ہے میل کے سامنے, کس طرح گفتگو کرنی ہے. سیم گوز فار یہ جو ہمارے سو کالڈ ماچو مین ہیں, میلز ہیں, یہی ماچو مین پھر بعد میں ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں کہ سر میری ہونے والی وائف کے دوست چھڑوا دیں. تو بات اصل میں یہ ہے کہ میں اب کیا اس میں ڈیٹیل میں جاؤں, آپ لوگ کو خود پتا ہے جو یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں کہ اصل وجہ کیا ہے اس چیز کی. میل فیمیل دوستی سو کالڈ جو آپ یہ دوستی کے دلائل لے کر آتے ہیں کہ میل اور فیمیل دوست ہو سکتے ہیں, اس کے پیچھے اصل وجہ یہی ہے کہ ایک گروپ تو وہ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ دیٹ میکس اے اسکول, انورٹڈ کاما اسکول, اور ایک گروپ وہ ہے جو سمجھتا ہے کہ اس سے ہم بولڈ اور کانفیڈنٹ ہو جائیں گے. ہیونگ سیڈ اٹ, شریعت اور دین منع نہیں کرتا کہ آپ کسی فیمیل سے بات کریں. ہاں اس کے رولز کچھ ڈیفائن کیے, پروفیشنل بات کریں, آپ انٹریکشن کریں. یہ مطلب نہیں ہے شریعت کا کہ آپ بالکل کٹ آف ہو جائیں, آپ سلام کا جواب نہ دیں, آپ بہت اچھے پیش آئیں. آپ کی فیمیل کلاس فیلوز ہیں, چلیں کو ایجوکیشن سسٹم ہے, اب کیا کر سکتے ہیں, آپ کی فیمیل کلاس فیلوز ہیں, آپ ان سے بات کریں, پروفیشنلی بات کریں, آپ جو ہے وہ تمیز سے پیش آئیں, ڈیسنسی سے پیش آئیں. لیکن یہ جو دوستی سو کالڈ دوستیوں کا آج کل جو چلا ہوا ہے, تو سوری ٹو سے ماڈرن سائیکالوجی از اگینسٹ اٹ. میں آپ کو بہت سے سائیکالوجی سے دلائل دے سکتا ہوں کہ میل فیمیل کی فرینڈشپ نہیں ہوتی ہے, لیکن آپ کا دل اندر سے گواہی دے گا خود اگر آپ دل سے پوچھیں گے کہ یہ نہیں ہوتا ہے. اس لیے خدا کا خوف کریں. آپ مسلمان ہیں, یا تو اپنا نام رکھ لیں, رام چند رکھ لیں اور ٹام رکھ لیں جیسے میں نے شروع میں کہا تھا, تو پھر کوئی مسئلہ نہیں, پھر آپ کریں, اٹس اوکے. لیکن اگر آپ کلیم کرتے ہیں کہ آپ عبداللہ ہیں, احمد ہیں, ذیشان ہیں اور فاطمہ ہیں اور ختیجہ ہیں وغیرہ وغیرہ, تو پھر ظاہر ہے کہ دین کے مطابق دیکھنا ہوگا. تو دیٹس مائی رپلائی ٹو یو. آئی ہوپ اٹ واز ہیلپ فل. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.